सुने पूरा कश्मीर, सुनो FM 89.4। आप इस वक्त सुन रहे हैं प्रोग्राम चांद तारे आरजे नूरुल ईमान के साथ सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी आरजे नूरुल ईमान और आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। प्रोग्राम चांद तारे में तमाम तर सामीन और फेसबुक लाइव के नाजरीन को बहुत बहुत खुश आमदीद। तो जी हाँ, आज है इतवार और आज छुट्टी का रोज़ है जिसमें तमाम तर जो लोग हैं वो घर एंजॉय कर रहे हैं और बहुत से लोग हैं जो कि पूरे जो हफ्ते की थकावट है वो घर में रहते हैं, रह कर गुजारते हैं, रिलैक्स करते हैं। और उसके बाद बहुत से लोग हैं या बहुत से स्टूडेंट्स भी ऐसे होते हैं जो कि जिनको बहुत ज़्यादा काम होता है स्कूल का, कॉलेज का, यूनिवर्सिटीज़ का, तो वो हफ्ते या इतवार के रोज़ जो है अपना सारा काम निपटाते हैं और उसके बाद फिर रिलैक्स भी बहुत कम ही करते हैं क्योंकि मोस्टली जो है बहुत ज़्यादा बिजी रूटीन होती है स्टूडेंट्स की खास तौर पे। तो अच्छा जी, अभी हम जो है आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। आज हम बच्चों की नफ्सियात के हवाले से बात करने जा रहे हैं और आज हमारे गेस्ट स्पीकर भी हमारे साथ मौजूद हैं और जिनका मैं तारुफ करवाना चाहूँगी। हमारे साथ मौजूद हैं सईदुर रहमान सिद्दीकी जो कि जिनका ताल्लुक तालीमी शोबे से है और वो बहुत से तालीमी इदारों के साथ मुंसलिक रहे हैं, बहुत से तालीमी इदारों के साथ काम किया है और अभी भी एक तालीमी इदारा वो चला रहे हैं और उसके बाद फिर गैर सरकारी इदारों के साथ भी वो काम कर रहे हैं जिसका मेन फोकस यही है कि एजुकेशन पर बात की जाए और एजुकेशन के हवाले से काम किया जाए। तो सबसे पहले तो हम उनसे बात करते हैं और उसके बाद फिर अपनी फर्दर जो डिस्कशंस हैं उसका भी आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो सर थैंक यू सो मच कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और ये जो एक मौजू है तो वो मैंने सेलेक्ट किया है ताकि मैं आपसे बात करूं। जी नूर जरूर। तो अच्छा सर, बेसिकली मैंने बहुत से जब मौजू में सिलेक्ट कर रही थी तो उसके बाद मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लगा कि हम लोग हर चीज़ में बात तो करते हैं लेकिन बच्चों की नफ्सियात के हवाले से हम लोग बहुत कम बात करते हैं या उतनी अवेयरनेस नहीं है। अगर कोई बात कर भी रहा है तो बहुत खुल के या बहुत ज़्यादा पैमाने पर बात नहीं हो रही। तो इस हवाले से आप थोड़ा सा हमें बताएं कि क्या वजूहात है इसके पीछे। नूर बहुत शुक्रिया, बड़े अच्छे मौजू का आपने इंतखाब किया और मैं ये समझता हूँ कि इस मौजू पे बात होनी चाहिए, इस पे आगाही होनी चाहिए और इस पे जो है ना हमें मुसलसल जो है ना वो दरवाज़ा खटखटाना चाहिए ताकि जो शऊर की बेदारी है इस हवाले से कि बच्चों की तालीम में, तरबियत में नफ्सियाती अवामिल किस कदर कार फरमा होते हैं, कारआमद होते हैं, अहम होते हैं, उस पर बातचीत की जाए। यकीनन हमारा जो मरवजा निज़ाम तालीम है बदकिस्मती से उसने हमें किताबी कीड़ा बना दिया है और हम सिर्फ रटा रटाया एक सिस्टम है कि आपने किताबें रटनी है, एग्जाम देना है, बस पास हो जाना, अगली क्लास में आपने चला जाना है। आपने उस तालीम से क्या सीखा, बच्चे की तरबियत का क्या एहतमाम हुआ, बच्चे में खुद एतमादी किस हद तक बढ़ी, बच्चे में लीडरशिप क्वालिटी किस हद तक आई, बच्चे के अंदर खौफ कितना ख़त्म हुआ, बच्चे में मुकाबले का रुझान कितना पैदा हुआ, मुस्बत मुकाबले का रुझान, और बच्चे ने इस तालीम के नतीजे में अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए क्या सीखा। ये अहम चीज़ें हैं कि जो नूरमंद बदकिस्मती से हमारे तालीमी निज़ाम में कहने की हद तक तो शायद हों, बात भी होती हो, लेकिन अमलन हमें खाल खाल ही जो है ना दिखाई देती है और इस पे अदम तवज्जुही के बायस आपके सामने है कि हम जो है ना डिग्री होल्डर्स तो पैदा कर रहे हैं लेकिन हम तालीम याफ्ता नस्ल नहीं पैदा कर रहे। डिग्री तो आपके पास है लेकिन आपके पास शायद शऊर नहीं है, शायद आपके पास एतमाद की कमी है, शायद आपके पास सोचने समझने की सलाहियत की कमी है, शायद आप खुद तहकीक करने के आदी नहीं है, शायद आप के अंदर वो खौफ है, शायद आपके अंदर एतमाद का फुकदान है। ये सारी चीज़ें हम जो रोज़मर्रा अपने ज़िंदगी में देख रहे हैं उसकी बुनियादी वजह ही यही है कि हमने बच्चों की तालीम में उस नफ्सियात किस हद तक कार फरमा है और वो कौन से नफ्सियाती अवामिल हैं जिनको तालीम के साथ शामिल करना होगा और बच्चे उसके ज़रिए से जो है ना तालीम हासिल करने के बाद किसी मुकाम पे होंगे, उस पे मेरा ख्याल कि हम उस तरह से काम कर रहे हैं। बिल्कुल यही बात है कि हम लोग जब भी अगर कोई बच्चा देख लें और वो किसी से बात करता है या फैमिली के अंदर ही अगर किसी से बात करता है तो उस तरीके से वो बात कर नहीं सकता या उसकी जो कुव्वत बयान वाली सलाहियत है वो कहीं बिल्कुल दम तोड़ गई है। वो सिर्फ अगर पढ़ रहा है तो
بس اس حد تک، یا بلکہ پیرنٹس بھی آج کل یہی ہوتا ہے کہ جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس میں پارٹیسپیشن سے منع کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کا فوکس یہی ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ نمبر آ جائیں، یا اگر ٹاپ کر لے بچہ ہمارا تو اس چیز کو زیادہ تر وہ پریورٹی دیتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ بھی چیز ہے کہ پیرنٹس کی بھی ایک ایسی سوچ ہے جس کی وجہ سے پھر بچوں کو بھی اس چیز پر پریشرائز کیا جاتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ نمبر لیے جائیں، نہ کہ وہ جس طرح ابھی آپ نے بات کی کہ لیڈرشپ کوالٹیز یا باقی جو چیزیں ہوتی ہیں جو ان کے اندر شعور ہو، یا پھر وہ بول سکیں، سمجھ سکیں، اپنا موقف دوسروں سے بیان کر سکیں. تو یہ والی جو چیزیں ہیں، خوبیاں ہیں، تو بچوں کے اندر اب نہیں پائی جاتی، جبکہ صرف ان کا اپنا رجحان بھی اسی طرف ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نمبر لیں. تو آپ بھی بالکل آپ کے بھی بچے ہیں، تو میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ کہ آپ بھی چاہتے ہیں کہ میرا بچہ زیادہ سے زیادہ نمبر لے، یا پھر باقی کوالٹیز بھی اس میں ہونے چاہیے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پیرنٹس کا تو یہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے وہ اپنے بچوں کے لیے تو اچھا ہی سوچتے ہیں، لیکن پھر یہ چیز بھی ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بس نمبرز ہی لے لو آپ، اور اسی چیز میں آپ ٹاپ کرو، نہ کہ باقی چیزوں میں آپ زیادہ دلچسپی لو. میرے بار میں اپنی جو فیملی ہے یا بچے ہیں ان کی طرف تو بعد میں ہوں گا. اس سے پہلے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ 2005 کا جو ارتھ کوئک آیا اس میں یعنی ہم ایک فلاحی تنظیم چلا رہے تھے، غیر سرکاری تنظیم، پیس گروپ آف جرنلسٹ ہم چلا رہے تھے. اور ہم نے جو بات اس وقت محسوس کی کہ جب ہم یعنی مختلف ڈونر ایجنسیز کی طرف سے، این جی اوز کی طرف سے امداد تقسیم کرتے تھے، تو بہت سارے بچے وہ امداد لینے کے لیے آتے تھے. تو وہ ہمارے لیے بہت زیادہ شاکنگ تھا کہ بچے کیوں آ رہے ہیں، اور یہ بچے ہمارے جن پہ ہمارا بڑا فخر تھا کہ ہماری نسل جو ہے آزاد کشمیر کی تعلیم یافتہ ہے اور آزاد کشمیر شرح خواندگی زیادہ ہے. لیکن اس وقت ایسے حالات تھے کہ شاید ہر کوئی مجبور ہو گیا تھا کہ اس کی کوئی نہ کوئی ہیلپ ہو اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو. تو بچے بھی اس میں جب ہمیں نظر آئے تو ایک محرک بنا کہ ہم بچوں پہ کام شروع کریں. تو ہم نے اس وقت ایجوکیشن پہ کام شروع کیا، اور اسی وقت ہی ہم نے کوشش کی کہ ان بچوں کو ہم اسکولز میں انگیج کریں گے، چھوٹے چھوٹے خیمہ اسکول بنائیں گے. ہم نے مختلف خان بستیوں میں ٹینٹ اسکول بنا لیے. خود اس میں کوئی ہمارے پاس کوئی فنڈنگ بھی نہیں تھی، لیکن کچھ نوجوانوں کو ہم نے موٹیویٹ کیا جن نے بطور استاد کے لیے وہ ایگری ہوئے، کچھ لڑکیاں ایگری ہو گئی کہ ہم وہاں پہ پڑھانے کے لیے تیار ہیں. ایک نیٹ ورک بنا. تو اس وقت جو سب سے خاص بات تھی، ہمیں ایک جرمن صحافی تھی اینڈرے جو خاتون، اس نے ہمیں کہا جی کہ تعلیم کی طرف آپ جا رہے ہیں، پہلے تو آپ ان بچوں کو ٹراما سے نکالیں. جو زلزلے کا خوف تھا اور اتنے بڑے سانحے میں جن کے دماغوں پہ اس کا خوف سوار ہے، پہلے تو آپ ان کو اس سے نکالیں، پھر تعلیم کی طرف آپ نے ان کو لے کے جانا ہے. وہ تو اگلا اسٹیپ ہے. ان کے ذہن میں خوف ہے، تو ہمیں پتہ چلا کہ ٹراما بھی کوئی ایک چیز ہے کہ جس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر اسی ہماری جرمن کولیگ تھی جو صحافی تھی، اس نے ٹائم دینا شروع کیا، اور ہمیں بھی اس نے بتایا کہ ان سے گپ شپ کرتے ہیں، ان کے ساتھ کھیلتے ہیں، ان کی باتیں سنتے ہیں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کے اندر خوف ہے. تو جب ہم بچوں کے ساتھ بیٹھے، گپ شپ کی اور ان سے واقعات انہوں نے خود بتانا شروع کیا کہ وہ اسکول میں تھے زلزلے کے وقت، تو ان کے ساتھ کیا ہوا، کس طرح وہ اس کے نیچے دبے، اور وہ کتنا ان کے اندر وہ ابھی بھی خوف تھا. اور ظاہر ہے یہ ارتھ کوئک کے عرصے کے کافی عرصے بعد بھی زمین میں ارتعاش آتا رہا، اور وہ ہلکے پھلکے زلزلے کے جھٹکے بعد بھی محسوس ہوتے رہے. تو جیسے کوئی ایسا شاک آتا تھا تو بچے خوفزدہ ہو کے ان کی ہوائیاں اڑ جاتی تھی. وہ اس خوف کا جو ہے نتیجہ تھا کہ جو ارتھ کوئک میں ان کے دماغوں پہ سوار ہوا. تو اس وقت ہمیں اندازہ ہوا کہ بچوں کی نفسیات بڑی اہم ہے ان کی تعلیم کے لیے. تو ہم نے ان کے ساتھ کھیلنا، ان کے ساتھ مذاق کرنا، ان کے ساتھ شرارتیں کرنی، ان کے اندر سے خوف نکالنا، ان کو یہ بتانا کہ یہ زلزلے آتے ہیں اور اس سے یہ چیز ہوتی ہے، جنگیں بھی ہوتی ہیں، اس طرح کے حالات بھی بنتے ہیں، لیکن آپ نے ان حالات سے نکلنا کیسے، ان حالات کا مقابلہ کیسے کرنا ہے. تو میں شکر گزار ہوں اینڈرے، ابھی میری ان سے فون پہ بات ہوتی رہتی ہے. آج کل وہ امریکہ میں ہوتی ہیں. وہ پرانی باتیں ہم جب ان سے ذکر کرتے ہیں، یاد کرتے ہیں، تو ایک بڑی اچھی ایک موٹیویشن ہمیں ملتی ہے کہ وہ ایک سانحہ تھا، اور اس سانحے کا خوف. اور اس کے بعد ہم نے یہ اپنے بالکل بنیادی پالیسی میں شامل کر لیا کہ ہم نے بچوں کی نفسیات پہ کام کرنا ہے. کہ ایک بچہ ہے، جب ایک چونکہ سانحہ ہو گیا، اس کے بعد مسلسل بچے کے ساتھ ایسے واقعات ہو رہے ہوتے ہیں کہ جو شاید اس کو گھر میں ایسا ماحول نہیں مل رہا ہوتا کہ وہ کھل کے بتا سکے، اسکول میں ایسا ماحول نہیں مل رہا ہوتا، اس کے حلقہ احباب جو ہوتے ہیں، دوست وغیرہ، شاید ان میں ایسے لوگ نہیں ہوتے کہ جس کے ذریعے سے وہ اپنے اندر کی جو وہ ہے
बात वो किसी को बता सके, उसके साथ शायद उसका घर में माँ बाप का रवैया सख्त हो, शायद बहन भाइयों का सख्त हो, शायद बाप उनका बहुत ज़्यादा उन पर सख्ती करता हो, तो वो खौफजदा हो गए और वो शायद अपनी उस तरह की जो सलाहियतें हैं जो वो उसका इजहार कर सकते हैं वो ना करते हो, तो इस पर हमने काम शुरू किया। तो हमें उस वक्त नूर ईमान जो ख़ास बात है, अंदाज़ा हुआ कि हमारे पास जो स्कूलों में आने वाले तकरीबन 70% बच्चे, हमने एक दफ़ा इसका पूरा हमने आवाज़ शुमार जमा किया, उस पर वर्किंग की और कुछ हमारे नफ्सियात भी हमने इंगेज किए अपने साथ। तो 70% यानी 70% बच्चे ऐसे थे कि जो नफ्सियाती मसाइल का शिकार थे और उनकी तालीम में भी वो रुकावट थे और उनकी ज़िंदगी में भी उनकी जो एक अच्छी ज़िंदगी है उसमें भी वो चीज़ें रुकावट बनी हुई थी। और हमने फोकस किया उन बच्चों को भी कि जो पढ़ाई में थोड़ा पीछे हैं। उसकी वजूहत जब हमने देखी तो वो भी बहुत सारी वजूहत ऐसी थी कि नफ्सियाती थी, बहुत कम ऐसे बच्चे थे जो पढ़ाई में कमज़ोर थे लेकिन उनकी नफ्सियाती मसाइल थे। दिलचस्प बात यह कि कई ऐसे बच्चे भी हमें उस सर्वे के दौरान मिले कि जो तालीम में तो बहुत अच्छे थे, लेकिन आप अगर उनको स्टेज पे खड़ा कर दें, ये बता दें कि अपना तारुफ करवा दें, वो तारुफ कराते हुए हिचकिचाएंगे, वो अपनी दिल की बात बताते हुए हिचकिचाएंगे, वो बोलते हुए बड़ा डरेंगे और बड़ा सोचेंगे कि मैं बात करूं या ना करूं, वो अपनी अंदर की बात नहीं बता सकेंगे। तो वो भी कहीं ना किसी जगह पे नफसियाती मसाइल के शिकार थे। तो बात लंबी हो जाएगी। हमने फिर ये तय किया कि भाई हमने स्कूल के अंदर एक पूरा सिस्टम बनाना है। तो हमने टीचर्स की ट्रेनिंग का एहतमाम किया। तो हमारी जो टीचर्स थी, हमारी कोई 11 के करीब ब्रांचेस थी, स्कूल्स की मुख्तलिफ जगह ब्रांचेस थी। तो हमने टीचर्स की ट्रेनिंग का एहतमाम किया। शुक्रगुजार है यूनिसेफ ने उस वक्त हमारे साथ सपोर्ट की और कुछ वो हमारी साथ जर्मन एक सहाफ़ी खातून थी, वो बड़ी मोटिवेटेड थी, उस पर काम कर रही थी। और इसी तरह टीचर्स हमें बेशुमार ऐसे मिले कि जो इस पर यकसू हुए कि हमें इस पर काम करना है। तो वो हमने एक फोकस किया कि आपने बच्चों की तालीम के साथ साथ उनकी जो मसाइल हैं जिसमें एतमाद की कमी है, जिसमें खौफ है, जो नफ्सियाती अवामिल उन पे हैं, जिसमें उनकी शख्सियत पे असरअंदाज हो रहे हैं, उसको हमने देखना है, परखना है, समझना है और हमने उस पर काम करना है। फिर हमने पेरेंट्स को भी बुलाया, पेरेंट्स के साथ मीटिंग्स की, उनसे बहुत सारी हमारे अच्छे सेशन हुए। तो इसका बड़ा अच्छा फ़ायदा हुआ। और आप यकीन करें कि एक ऐसा बच्चा, मेरी छोटी सिस्टर उस वक्त उसको पढ़ा रही थी, टीचर थी, कि जो बच्चा जिसको आता सारा कुछ था, यानी वो पढ़ाई में तो बहुत अच्छा था, लेकिन वो सबक सुनाते हुए खामोश रहता था और उसको डांट पड़ती थी कि भाई यही होता है। मोस्टली बच्चों को आता होता है लेकिन वो उनके अंदर खुद एतमादी नहीं होती, जिसकी वजह से वो तो वो उस पे फिर हुआ काम। तो इसी तरह हमने उसके वामिल देखे तो पता चला कि घर में जो है खौफ की फजा है। फिर पेरेंट्स को बुलाया, पेरेंट्स को कुछ बातें समझाई तो उनको भी समझ आई और उन्होंने देखें नफ्सियाती मसाइल का मामला ये है कि जो नफ्सियाती मसाइल का शिकार है उसको पता ही नहीं है कि ये मसला है। सबसे पहले तो उसको बताना है, उसके इर्द गिर्द जो उसका फैमिली को बताना है कि भाई ये मसला इसको दरपेश आ रहा है और आपके रवैये की वजह से आ रहा है, इस हालात की वजह से आ रहा है, इसको बदलें। तो पेरेंट्स एग्री हो जाते हैं और वो उन्होंने बदला। अब आपने बात की कि मैं अपने बच्चों के हवाले से क्या करता हूँ। मैं आपको बताऊँ कि चूँकि मैं तालीम से ज़्यादा तरबियत पे जो है ना वो यकीन रखता हूँ। और उसकी बुनियादी वजह ये नूर ईमान की मेरी वालदा जो थी, मैं अब बड़ी एक दिलचस्प बात बता रहा हूँ कि उनकी 11 साल की उम्र में शादी हुई। मेरी वालदा की 11 साल की उम्र में शादी हुई। तो पुराने दौर में कल्चर ये था हमारा कश्मीर में, कुछ इलाके ऐसे हैं कि जहाँ कम उम्र में शादी नहीं होती, तो वो सिर्फ कुरान पाक पढ़ी हुई थी। मेरे वालिद ने उनको पढ़ाया और घर में पढ़ाया और उनको इतना पढ़ाया कि माशाल्लाह उनकी इंग्लिश भी बड़ी अच्छी थी, उनकी उर्दू भी बड़ी अच्छी थी, वो लिखती भी बड़ा अच्छा थी। और हमारे घर में कोई इस वक्त भी 3-4 हज़ार जो किताबें पढ़ी हुई हैं वो ज़्यादातर वालदा ने खरीदी, उनको शौक था किताब पढ़ने का। तो वो जब मैंने उनको देखा कि उनकी तरबियत किसी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी से नहीं हुई, उनकी तरबियत एक माहौल से हुई। उनके शौहर ने उनकी तरबियत की, उनको सिखाया, उनको बताया, उनको उठने बैठने। एक 11 साल की बच्ची जब आती है शादी हो गई, उसको कितना पता होगा, छोटी सी बच्ची होगी, तो वो सारी चीज़ें उन्होंने उनको सिखाई। तो वो इतनी कॉन्फिडेंट खातून थी कि बड़े से बड़े मसले में भी, बड़े से बड़े साने में भी वो अपने असाब पे काबू रखती थी। और वो इतनी दलेर खातून थी कि ऐसे बड़े वाक़यात हुए हैं, अभी टाइम कम है प्रोग्राम का, मैं शायद ना बता सकूँ, जिसपे उन्होंने शायद उस जवां मर्दी के साथ मुकाबला किया जो मर्द भी नहीं कर सकते। फिर कैंसर के आर्जे का शिकार हुई तो आखिरी टाइम तक वो कैंसर के साथ लड़ती रही और आखिरी स्टेज पे कैंसर होने के बावजूद वो स्कूल चलाती रही। और उन्होंने कभी भी जो एक कैंसर की सुना है मैंने कि तकलीफ दुनिया की सबसे ज़्यादा तकलीफ बहुत ज़्यादा है, लेकिन उनकी ज़बान से हमने आह नहीं सुनी।
اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان کی تربیت جنہوں نے کی تھی اس تربیت میں یہ ساری باتیں شامل تھی. بالکل. خوف سے مقابلہ کرنا, مشکل سے مقابلہ کرنا, تکلیف کو کیسے برداشت کرنا, یہ ساری چیزیں تھی. تو میں نے بھی, آپ نے بچوں کا پوچھا, تو میں نے بھی کوشش کی کہ میں وہ سارے ان کو اعتماد دینے کی کوشش کروں, وہ ان کے دل میں خوف نکالنے کی کوشش کروں, وہ ان کو اتنا پورا اعتماد بناؤں کہ جو ان کی زندگی میں مسائل کا باعث نہ ہو. تو یہ جو کوشش ہوتی ہے انسان کی, باقی تو چلیں اللہ تعالیٰ کو بھی غیر اس میں ہے. بالکل. تو یعنی کہ بیسک بات یہی ہے کہ سب سے پہلے تو گھریلو جب سپورٹ آپ کو ملتی ہے تو پھر بچہ جو ہے بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے, اور اس کے اندر جو نفسیات اس کی ہوتی ہے وہ تبھی اچھی طریقے سے ڈیولپ ہو سکے گی یا بہتر ہو سکے گی کہ جب اس کے گھر والے بالخصوص اس کے والدین جو ہوتے ہیں وہ اس پر کام کریں. اور ایجوکیشن یقیناً تعلیم بہت زیادہ ضروری ہے, اس کے علاوہ تو ہمارا جو ملک ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا, اور ڈگری لینا بھی بہت زیادہ ضروری ہے اسکل کے ساتھ ساتھ. یہ بھی ایک اور موضوع ہے جس پر ہم لوگ بات کر سکتے ہیں. لیکن ابھی کا جو موضوع یہی ہے کہ بچوں کی جو نشوونما ہوتی ہے یا بچوں کی جو ذہنی یا تخلیقی صلاحیتیں ہوتی ہیں ان کو کس طریقے سے اگر گروم کیا جائے تو اس کا بیسک یا بنیادی جو ایسنس ہے وہ ہمیں صرف فیملی سے ہی ملتا ہے. تو اگر فیملی سپورٹ کرے گی آپ کو, یا والدین بالخصوص اگر بچوں کی نشوونما کے لیے یا بچوں کی جو نفسیات ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے کام کریں گے تو تب بھی چیزیں جو ہے بہتر ہو سکیں گی. اور پیرنٹ کی کاؤنسلنگ بھی بہت زیادہ ضروری ہے, جس طرح ابھی انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے پیرنٹس کے ساتھ بھی سیشن کیا, تو اس وجہ سے یہ ہمیں بتاتا ہے کہ پیرنٹس کی کاؤنسلنگ بھی کتنی زیادہ ضروری ہے. تو اچھا, ایک اور سوال میں پوچھنا چاہوں گی کہ آج کل تو بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ٹیکنالوجی تو آ گئی ہے اور ہر ایک بچے کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے, ٹیبلیٹس ہوتے ہیں, لیکن کیا صرف ٹیکنالوجی ہی ایک بنیادی وجہ ہے جو کہ جس کی وجہ سے جو بچے ہیں وہ اس طریقے سے پرفارم نہیں کر پا رہے, یا ان کے اندر ڈپریشن ہے یا بہت سی مختلف پریشانیوں کا وہ شکار ہے؟ دیکھیں, اس کے بڑا اہم سوال ہے آپ کا. ایک شعر ہے نا کہ ہے دلوں کے لیے موت مشینوں کی حکومت, احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. جب سے مشینی زمانہ آیا ہے, ٹیکنالوجی کے نام پہ جو ترقی ہم نے حاصل کی ہے, گلوبلائزیشن دنیا میں آئی ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ دنیا گلوبل ولیج بن چکی ہے, اور آپ ایک کلک پہ جو ہے نا وہ دنیا کے آخری کونے تک پہنچ جاتے ہیں, اپنا پیغام کو پہنچا دیتے ہیں. تو ٹھیک ہے, یہ وقت کے ساتھ سہولیات ضرور بڑھی ہیں, لیکن شاید ہم نے ان سہولیات کے ذریعے سے ایک دوسرے سے فاصلے بھی اختیار کر لیے. ایک ہی گھر میں اگر آپ جائیں گے تو ماں کے پاس بھی موبائل ہے, باپ کے پاس بھی موبائل ہے, بچوں کے پاس بھی موبائل ہے. ایک کمرے میں ہوتے ہوئے بھی ہم آپس میں رابطے میں نہیں. اور کینیڈا اور امریکہ اور شاید 8ویں بر اعظم میں ہم کسی کے ساتھ رابطے میں ہوں یا کوئی چیز دیکھ رہے ہوں, لیکن اپنے ساتھ والے کام میں نہیں ہے. پھر یہ کہ بچوں کو بھی ہم نے اسی کے ساتھ اٹیچ کر دیا کہ بھائی موبائل اور یہ لیپ ٹاپ اور یہ کمپیوٹر اور یہ ساری چیزیں ٹھیک ہے آپ ضرور استعمال کریں سیکھنے سکھانے کے لیے, لیکن جو انسان کا انسان کے ساتھ تعلق ہے, جو انسان کا انسان کے ساتھ ایک وہ ہے جذباتی ایک وابستگی ہے, وہ ان چیزوں کا نہیں بدل رہی ہے. کہ جو آپ اپنے پیارے کو ٹائم دے سکتے ہیں, اپنے بچے کو, اپنی اولاد کو, اپنے عزیز و اقارب کو, وہ شاید موبائل کی انٹرٹینمنٹ یا لیپ ٹاپ کی انٹرٹینمنٹ سے وہ شاید اتنا وہ یعنی اس سے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ کوئی حاصل نہیں کر سکتا. شاید یہی کامن ہے, میں دیکھتی ہوں کہ بچے جو ہے موبائل پہ یا کالز پہ میسیجز پہ تو دوسروں کو تسلیاں دے رہے ہوتے ہیں, لیکن جب وہ گھر کی بات آتی ہے تب وہ گھر سے بالکل کٹ آف ہوئے ہوئے ہوتے ہیں اور نہ بات کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو گفتگو ہوتی ہے بچوں کی پیرنٹس کے ساتھ, یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے. جب یہ نہیں ہوگی یا والدین اور بچوں کا جو ایک لنک ہے, تو وہ ہم دیکھتے ہیں ٹیکنالوجی کی وجہ سے کافی زیادہ بیچ میں گیپ آ گیا ہے بچوں اور والدین کے درمیان. تو اس چیز کو بھی کم ہونے کی ضرورت ہے. تو جی ہاں, آج کا ہمارا جو سیشن تھا کافی زیادہ فروٹفل رہا, بہت زیادہ چیزیں سیکھنے کو ملی, اور یقیناً آپ کو بھی پسند آیا ہوگا آج کا شو. تو فی الحال اتنا ہی, باقی جو باتیں ہیں گپ شپ ہے وہ ہماری ریڈیو فریکوینسی 9.4 پر جاری و ساری رہے گی, آپ وہاں ہمیں سن سکتے ہیں. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت, خدا حافظ.